नाज़रीन मैं सलीम ईवान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, ज़ेर नज़र जो वीडियो है वो ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं वो मंसूर अली खान के शो में बैठे हुए हैं और साइफर पे बहस हो रही है। ये जो साइफर केस में इमरान खान साहब को जो सज़ा हुई है, तो उस पे जो है वो मंसूर अली खान साहब ताबड़तोड़ उन पे सवालात कर रहे हैं और वो आगे से जो है वही जो है और जो है वाली जो गिरदान है उनकी, आप जरा ये गिरदान मुलाहिजा कीजिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। इमरान खान ने वो रेड लाइंस क्रॉस की जो उससे पहले कभी भी किसी कन्फ्रंटेशन में क्रॉस नहीं हुई। इमरान खान ने इंस्टीट्यूशनल कन्फ्रंटेशन स्टार्ट कर दी। उसने कोर कमांडर के घर पे हमला कर दिया। उसने एयरफील्ड जिसपे 85 जहाज खड़े थे एयरफोर्स के, उनको जलाने की कोशिश की गई। उसके बाद चकधरा पे हमला कर दिया गया। उसके बाद पंजाब रेजिमेंटल सेंटर मर्दान पे हमला कर दिया गया। पेशावर हमला किया गया। पिंडी GHQ पे हमला किया गया। ISI के जो हेडक्वार्टर है फैसलाबाद में, वहां पे हमला किया गया। इसी तरह जो है आर्मी का जो AFIC जो इमराज कल्ब का हॉस्पिटल है, उस पर हमला किया गया। भाई साहब, ज़ाहिर बात आप एक सीनियर सियासतदान है, पाकिस्तान की सियासत को बड़ी गहरी निगाह से आपने देखा है। आपने कहा कि दोनों मामला का आपस में कंपैरिजन बनता नहीं है, नवाज शरीफ साहब और इमरान खान साहब का। लेकिन क्या ये हकीकत नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर अगर तो आपके सही क्वार्टर्स के साथ सही ताल्लुकात हैं तो फिर सब कुछ ठीक चलता है, और अगर सही क्वार्टर्स के साथ आपके साथ ताल्लुकात नहीं बन रहे तो फिर आपके लिए मुश्किलात ही मुश्किलात हैं। 10 साल कैद बामुशक्कत एक और साबिक वज़ीर आज़म को सज़ा सुना दी गई। किस तरह देख रहे हैं आप इस फैसले को? ये जो माजी में सजाएं सुनाई गई, जो है वज़ीर आज़म जो थे माजी में, जिसमें मियां नवाज शरीफ साहब को जो है 10,000 दिरहम तनख्वाह ना लेने के ऊपर 10 साल कैद सुनाई गई। इसी तरह जुल्फ़िकार अली भुट्टो को भी जो कैद सुनाई गई, वो तो अब जुडिशल रिकॉर्ड में लोगों ने खुद तस्लीम किया है कि जी हमने गलत किया। यानी अगर चार्जेस को कंपेयर करें जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो पे लगे, लेकिन यहाँ पे एक वज़ीर आज़म ने जो है कौमी जो एक कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट्स होते हैं, जो कौमी राज जो होते हैं या कम्युनिकेशन जो होती है, टू बी यूज द अप्रोप्रिएट वर्ड फॉर इट, जो वजीर खारजा को भी जो है साथ घर ले जाने की इजाज़त नहीं होती। वहाँ उस कागज़ जिसके ऊपर वो साइफर होते हैं उसकी फ़ोटोकॉपी भी नहीं ली जा सकती। तो इस सारी सूरत हाल में एक शख्स ने इस सारे चीज को जो स्टेट सीक्रेट्स या स्टेट कम्युनिकेशन विद अनदर कंट्री, उसको एक रॉ मटेरियल के तौर के ऊपर इस्तेमाल किया अपनी सियासत के लिए। तो ये चीज जो है बड़ी घिनौनी है। तो ये मैं इसमें एक डिफरेंस जो है ना वो ड्रॉ करने की, या एक सिचुएशन को सिचुएशन से कंपैरिजन जो है मेरा ख्याल है पैरेलल ड्रॉ करना जो है वो नामुनासिब होगा। और इसमें पूरा टाइम दिया गया है उनको अपने आप को डिफेंड करने के लिए, और उसके बाद वो मुकर गए कि वो सफेद कागज था। बाद वो वहाँ पे तरले मिन्नतें करते रहे कि हमारा मतलब ये नहीं था, ये था। यहाँ पे एब्सोल्युटली नॉट और गुलामी नामंजूर के नारे लगाते रहे, वहाँ पे जाके कुछ और बातें करते रहे। तो मैं समझता हूँ कि ये सिचुएशन इट इज नॉट एट ऑल कंपेरेबल विद व्हाट हैपेंड विद नवाज शरीफ। भाई साहब, ज़ाहिर बात आप एक सीनियर सियासतदान है, पाकिस्तान की सियासत को बड़ी गहरी निगाह से आपने देखा है। आपने कहा कि दोनों मामला का आपस में कंपैरिजन बनता नहीं है, नवाज शरीफ साहब और इमरान खान साहब का। लेकिन क्या ये हकीकत नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर अगर तो आपके सही क्वार्टर्स के साथ सही ताल्लुकात हैं तो फिर सब कुछ ठीक चलता है, और अगर सही क्वार्टर्स के साथ आपके साथ ताल्लुकात नहीं बन रहे तो फिर आपके लिए मुश्किलात ही मुश्किलात हैं। जो बात आपने नवाज शरीफ साहब के लिए कही, क्या वही बात इमरान खान साहब के लिए नहीं कही जा सकती? मैं आपसे जो है ना वो जो एक थ्योरेटिकली मैं आपसे एग्री करूंगा। ये बात जो थ्योरेटिकली आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि माजी में भी जहां कहीं एस्टेब्लिशमेंट में और पॉलिटिकल लीडरशिप में जो है वो हुआ, इख्तलाफात हुए, वो पॉलिटिशियंस को सूनर और लेटर जो है उसका कोई नुकसान उसका उठाना पड़ा जो है। कि माजी में जब भी इख्तलाफात हुए, वो इख्तलाफात जो है टॉप लीडरशिप के साथ हुए। जनरल बाजवा के साथ इख्तलाफात हुए, उससे पहले जनरल मुशर्रफ के साथ इख्तलाफात हुए,
اس سے پہلے یہ میں اپنی بات کر رہا ہوں، میں اپنی پارٹی کی بات کر رہا ہوں. جنرل مشرف کے ساتھ ہوئے، جنرل آصف نواز جنجوعہ کے ساتھ اختلافات ہوئے، یہ 3-4 چیفز کے ساتھ جو ہے ہمارے اختلافات ہوئے. وہ پرسنالٹی کا ایک کلیش تھا. عمران خان نے انسٹیٹیوشنل کنفرنٹیشن سٹارٹ کر دی. اس نے کور کمانڈر کے گھر پہ حملہ کر دیا. اس نے ایئر فیلڈ جس پہ 85 جہاز کھڑے تھے ایئر فورس کے، ان کو جلانے کی کوشش کی گئی. اس کے بعد چکدھرا پہ حملہ کر دیا گیا. اس کے بعد پنجاب ریجمنٹل سینٹر مردان پہ حملہ کر دیا گیا. پشاور حملہ کیا گیا. پنڈی GHQ پہ حملہ کیا گیا. ISI کے جو ہیڈ کوارٹر ہے فیصل آباد میں، وہاں پہ حملہ کیا گیا. اسی طرح جو ہے آرمی کا جو AFIC جو امراض قلب کا ہاسپٹل ہے، اس پہ حملہ کیا گیا. آپ پہلے جو جھگڑے تھے وہ لیڈرشپ کے جھگڑے ہوتے رہے کہ جی ایکسٹینشن ملنی ہے نہیں ملنی، یا ہٹانا ہے نیا لے کے آنا ہے، یہ بارے میں نہیں ہے نیا لے آئیں. یہ اس قسم کے جھگڑے تھے. یا ان لوگوں نے ٹیک اوور کیا ہوا تھا اور ان کے ٹیک اوور کی مخالفت کی جا رہی تھی، جس طرح جنرل ضیاء کی تھی، یا اس سے پہلے ایوب خان کی تھی، یا جنرل مشرف کی تھی. وہ ان کو کمپیئر نہیں کیا جا سکتا. عمران خان نے وہ ریڈ لائنز کراس کی جو اس سے پہلے کبھی بھی کسی کنفرنٹیشن میں کراس نہیں ہوئی. ٹھیک ہے. یعنی آپ کا گریبان پہ، خاکی گریبان پہ ہاتھ کبھی بھی نہیں پڑا. آپ نے ویڈیو ملاحظہ کی، آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے جھوٹ جو ہے وہ سر عام یہ جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں یہ سیاسی لوگ. اور اس کو مزے کی آپ کو یہ بات بتاؤں کہ یہ سیاست کا نام دیتے ہیں اور سیاست کو بدنام بھی یہی لوگ کر رہے ہوتے ہیں. 9 مئی کو کب تک یہ بیچتے رہیں گے، 9 مئی کو کے پیچھے یہ کب تک جو ہے چھپتے رہیں گے. اور 9 مئی میں جو ہے جی عمران خان نے جو کام کیا تو آج اس کے گلے پڑ رہا ہے. اور 9 مئی میں PTI نے جو کام کیا آج ان لوگوں کے جو ہے وہ وہی آگے پیچھے گھوم رہی ہے. اور 9 مئی ان لوگوں نے یہ سب کچھ کرنا تھا. اگر 9 مئی کا واقعہ نہ بھی ہوتا تو بھی عمران خان کو انہوں نے تنکے کی طرح جو ہے وہ نکال لینا تھا. یہ سب ملا کے انہوں نے پورا ایک ڈرامہ رچا. 16 مہینے پہلے جو انہوں نے حکومت چلائی، پھر وہ سائفر کا پورا جو سلسلہ تھا اس سے آپ سارے بخوبی واقف ہیں. کس طریقے سے وہ سائفر جو ہے وہ امریکہ نے وہاں سے حکم دیا اور یہاں کی اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ مل گئی. یہ جو بیٹھا ہوا ہے صاحب بادر جس کی باتیں آپ نے سنی ہے، اس کا آقا جو ہے وہ نواز شریف، اس نے ادھر لندن میں جو ہے وہ ساری چیزیں ساز باز کی. سارا لندن میں منصوبہ بنا اور سب کے سب لوگ جو ہیں انہوں نے ایک چلتی ہوئی گورنمنٹ کو جو ہے وہ اپنی اقتدار کی خاطر یعنی عوام کا بیڑا غرق کر کے انہوں نے رکھ دیا. اور صرف اقتدار کی خاطر انہوں نے ایک چلتی ہوئی حکومت کو چلتا کیا اور ملک کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا. ناظرین کرام، فیصلہ اب آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ نے ان لوگوں کے ساتھ کیا سلوک کرنا ہے. 8 فروری کو جو ہے وہ آپ نے الیکشن میں حصہ ضرور لینا ہے تاکہ ووٹ کی طاقت سے آپ ایسے لوگوں کو سزا دے سکیں جو چلتی ہوئی جمہوریتوں کا جو ہے وہ بیڑا غرق کرتے ہیں اور پھر اس طرح انٹرویو میں بیٹھ کر جو ہے وہ بالکل سفید بچ کے باہر نکل رہے ہوتے ہیں. ناظرین کرام، ان لوگوں کو پہچانیے، ان لوگوں کو اچھی طریقے سے جان کے ان کو ووٹ دیجیے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ ناظرین کرام. اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کیجیے اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے.